बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों, नए लेसन को स्टार्ट करते हैं। आज के लेसन में हम सीखेंगे कुछ वोकेबलरी वर्ड्स, कुछ अल्फाज और उनके मैनी। वो अल्फाज जो रोज़मर्रा जुमलों में हम अक्सर औक़ात इस्तेमाल करते हैं। नंबर 1 है अगूरी, मुबारक हो। अगूरी मुबारक हो। जब किसी की कोई सालगिरह वगैरह हो, कोई पार्टी हो, तो हम उसे ऐसे कह सकते हैं, ती अगूरो, अगूरी, तुम्हें मुबारक हो। नंबर 2 है ती सलूतो, आपको सलाम, तुम्हें सलाम, ती सलूतो, तुमको सलाम। नंबर 3 है दवेरो, क्या सच है, दवेरो, क्या सच है। नंबर 4 है फोर्से, शायद, फोर्से, शायद, फोर्से स्tasera mangiamo la pizza, शायद आज शाम को हम पिज़्ज़ा खाएं। नंबर 5 है capire, समझना, capire समझना। Io capisco inglese, मैं इंग्लिश समझता हूँ। Tu capisci francese, तू फ्रेंच समझते हो। Tu capisci francese, तुम फ्रेंच समझते हो। capire समझना। नंबर 6 है अपूरे, अपूरे या, अपूरे या आज या कल। Oggi oppure domani, oggi oppure domani, आज या कल। नंबर 7 है तारदी, देर, तारदी, देर, लेट हो जाना। नंबर 8 है त्रापोको, थोड़ी देर तक, थोड़ी देर में। त्रापोको, थोड़ी देर तक, थोड़ी देर में। नंबर 9 है नान रीदरे, हंसना नहीं, नान रीदरे, हंसना नहीं, रीदरे हंसना, नान रीदरे हंसना नहीं। नंबर 10 है नान तोकारे, छूना नहीं, नान तोकारे, छूना नहीं। नंबर 11 है क्वालकोजा, कुछ, क्वालकोजा, कुछ। नंबर 12 है टेम्पो फा, कुछ अरसा कबल, कुछ अरसा पहले। टेम्पो फा, कुछ अरसा कबल, फ़ा पहले। टेम्पो वक्त, अरसा, टेम्पो फा, कुछ अरसा पहले। इसका जुमला ऐसे बनेगा, टेम्पो फा lui è venuto qua, कुछ अरसा कबल वो यहाँ आया था। उसके बाद नेक्स्ट है नंबर 13 फेस्टिवो, छुट्टी, फेस्टिवो, छुट्टी। नंबर 14 है 14 वातेने, तुम जाओ, वातेने, तुम जाओ। अंदारे होता है जाना, वातेने, तुम जाओ। नंबर 15 है शोपेरो, हड़ताल, शोपेरो, हड़ताल। नंबर 16 है sta piovendo, बारिश हो रही है, sta piovendo, बारिश हो रही है, बारिश बरस रही है। नंबर 17 है vietato, मना है, ममनू है, vietato, ममनू है, मना है। नंबर 18 है non chiedi, मत पूछो, नान किए दी, मत पूछो, किए दे पूछना, नान किए दी, तुम मत पूछो। वियता तो मना है, नान किए दी, ना पूछो, मत पूछो। उसके बाद नेक्स्ट है नंबर 19 एजरचीतो, आर्मी, एजरचीतो, आर्मी। नंबर 20 है पोलिसिया, पुलिस, पोलिसिया, पुलिस। नंबर 21 है ओस्पीते, मेहमान, ओस्पीते, मेहमान, जिसे इंग्लिश में गेस्ट बोलते हैं, ओस्पीते, मेहमान। नंबर 22 है अमीको, दोस्त, फ्रेंड, अमीको, दोस्त, फ्रेंड। ये मुज़क्कर के लिए होता है। अगर यहाँ हो अमीका तो उसका मतलब होता है गर्ल फ्रेंड। नंबर 23 है पोस्तीनो, डाकिया, पोस्तीनो, डाकिया, पोस्टमैन। नंबर 24 है माइस्ट्रो, उस्ताद, माइस्ट्रो, उस्ताद, टीचर, लेक्चरर। पोस्तीनो, डाकिया, माइस्ट्रो, उस्ताद। हसन ए मियो माइस्ट्रो, हसन मेरा उस्ताद है। नंबर 25 है पोलवेरे, धूल, मट्टी, पोलवेरे, धूल, मट्टी। नंबर 25। नंबर 26 है रिलीजियोने, मज़हब, रिलीजियोने, मज़हब। नंबर 27 है
pesante وزنی بھاری. نمبر 27 pesante وزنی بھاری. نمبر 28 ہے pistachio پستہ. pistachio پستہ. نمبر 29 ہے perdere کھو دینا. perdere کھو دینا. perso کھو دیا. perdere کھو دینا. نمبر 30 ہے intanto اس دوران میں. intanto اس دوران میں، اس عرصے میں. perdere کھو دینا. intanto اس دوران میں، اس عرصے میں. اس کے بعد نیکسٹ ہے نمبر 31 cognome کنیت. cognome کنیت. نمبر 32 ہے circostanze حالات. circostanze حالات. 33 popolo لوگ. popolo لوگ. اس کے لیے ایک لفظ استعمال ہوتا ہے gente، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے لوگ، عوام. popolo لوگ. نمبر 34 ہے mattina صبح. mattina صبح. نمبر 35 ہے aborto اسقاط حمل. aborto اسقاط حمل. نمبر 36 ہے dolore درد تکلیف. dolore درد تکلیف. aborto اسقاط حمل. dolore درد تکلیف. نمبر 37 ہے carta کاغذ. carta کاغذ، لکھنے والا کاغذ. کاپی کا کاغذ ہوتا ہے یا کسی رجسٹر وغیرہ کا کاغذ، اسے کارتا ہی کہا جاتا ہے. کارتا کاغذ. نمبر 38 ہے تاسا کپ. تاسا کپ، چائے پینے والا یا دودھ پینے والا کپ تاسا کہلاتا ہے. نمبر 39 ہے اسپیکیو آئینہ. اسپیکیو آئینہ، دیکھنے والا، اپنا چہرہ دیکھنے والا، جس پر خواتین میک اپ کرتی ہیں، مرد وغیرہ شیو کرتے ہیں یا کنگھی وغیرہ کرتے ہیں. شیشہ دیکھنے والا اسپیکیو. نمبر 40 ہے پینتولا دیگچا. پینتولا دیگچا، جس پر ہانڈی وغیرہ تیار کی جاتی ہے. پینتولا. نمبر 41 ہے پروفومو خوشبو. پروفومو خوشبو. 42 ہے راتے قسطیں. راتے قسطیں، قسطوں میں جب کوئی چیز خریدی جاتی ہے تو اس کی قسطیں ادا کی جاتی ہیں. راتے قسطیں. پروفومو خوشبو. راتے قسطیں. اس کے بعد نیکسٹ ہے 43 vedere دیکھنا. vedere دیکھنا. 44 vento ہوا. vento ہوا. اس کے لیے ایک اور لفظ استعمال ہوتا ہے آریا. آریا ہوا. وینتو ہوا. چلنے والی ہوتی ہے اسے وینتو کہتے ہیں. ہوا چل رہی ہے، موسم کے حوالے سے جب ہوا چلتی ہے تو اس ہوا کو وینتو کہتے ہیں. لیکن وہ ہوا جو ٹائر وغیرہ میں، گاڑی میں، سائیکل کے ٹائر میں بھری جاتی ہے اسے آریا کہتے ہیں. نمبر 45 ہے مینتے دماغ ذہن. مینتے دماغ ذہن. نمبر 46 ہے منتیرے جھوٹ بولا. منتیرے جھوٹ بولا. نمبر 47 ہے ساکریفیچو قربانی. ساکریفیچو قربانی. ساکریفیچو قربانی، کسی قسم کی بھی قربانی اسے ساکریفیچو ہی کہیں گے. ساکریفیکارے ہوتا ہے قربانی کرنا. ساکریفیکارے. نمبر 48 ہے توبو ٹیوب. توبو ٹیوب. 48. Amici, questo era di lezione di oggi. Speriamo che avete capito molto bene questa lezione. تو دوستو یہ تھا آج کا لیسن. امید کرتے ہیں کہ آپ نے اس سے کافی کچھ سیکھا اور سمجھا ہوگا. Ci vediamo con nuovo lezione. ملتے ہیں انشاءاللہ نئے لیسن کے ساتھ. تب تک کے لیے آپ سے اجازت. اللہ حافظ. Arrivederci. Addio.